नेक बीवी का होना अल्लाह ताला की नेमतों में से एक नेमत है। अगर किसी मर्द को नेक बीवी मिल जाए, नसीब हो जाए, तो दुनिया उसके लिए जन्नत बन जाती है। घर उसके लिए जन्नत का टुकड़ा बना दिया जाता है। दिन का थका हारा मुसाफिर, थका हारा मजदूर शाम को जब घर की दहलीज पर कदम रखता है तो उसे महसूस होता है कि मैंने जन्नत में कदम रखा है। ख़वातीन पैदाइश से लेकर ज़िंदगी के आखिरी दिन तक बहन, बेटी, बीवी और माँ जैसी शक्लों में एक अजीम किरदार अदा करती। औरत के 4 रूप हैं। औरत माँ है, औरत बहन है, औरत बेटी है, औरत बीवी है। इन चारों रूपों में औरत काबिल इज्जत और काबिल एहतराम है। औरत माँ है, काबिल इज्जत, काबिल एहतराम। जो माँ की इज्जत नहीं करेगा कयामत के दिन मारा जाएगा। औरत बेटी है तो काबिल इज्जत, काबिल एहतराम। यहाँ तक कि मेरे करीम नबी ने फरमाया, मेरी फातिमा बेटी मेरे जिगर का टुकड़ा है। औरत बेटी है, उसकी इज्जत करो, नहीं करोगे तो कयामत के दिन उसका हिसाब देना होगा। औरत बहन है, औरत बीवी है, उसकी इज्जत करो। हजरत मौलाना जलालुद्दीन रूमी रहमतुल्लाह ताला अलैह ने तो यहाँ तक फरमाया वो मर्द खुशकिस्मत मर्द है जिसके हक में उसकी बीवी उसकी लंबी उम्र के लिए दुआ मांगती है। वो मर्द बहुत ही अच्छा, बहुत ही नेक इंसान है जिसकी बीवी उसकी अच्छाइयों की वजह से, उसकी अच्छी खूबियों की वजह से उसकी लंबी उम्र के लिए दुआएं मांगती। हज़रत अम्मा सैयदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती हैं जिस औरत के अंदर ये चंद खूबियां पाई जाती हों तो पक्का यकीन कर लेना ऐसी औरत नेक औरत है। अगर तुम जानना चाहते हो कि कौन सी औरत नेक है या नहीं, फरमाया तो इन चंद खूबियों की वजह से पहचान कर लेना कि ये औरत नेक औरत है, पाकीज़ा औरत है, इस्लाम की मुक़द्दस शहज़ादी है। पूछा गया, अम्मा वो चंद खूबियाँ कौन कौन सी हैं जिससे हम पहचान कर सकते हैं कि औरत नेक है या नहीं? हज़रत सैयदा अम्मा आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती हैं नंबर 1, दीनदार औरत, अपनी मर्जी को अल्लाह रसूल की मर्जी पे कुर्बान करने वाली औरत, अल्लाह के साथ किसी को शरीक ना ठहराने वाली औरत, अल्लाह पर यकीन रखने वाली औरत। ऐसी औरत अगर तुम्हें मिल जाए तो पक्का यकीन कर लेना ऐसी औरत नेक औरत है और ये जिंदगी में कभी भी तुम्हें धोखा नहीं देगी, एक बन के रहेगी तुम्हारे साथ। अगर ऐसी बीवी तुम्हारे नसीब में आ गई है तो इसको मजबूती से थामे रखना, इसको अपनी जिंदगी से बाहर ना निकलने देना। ये वो औरत है जिसके अमाल कयामत के दिन तुम्हारी बख्शिश का जरिया बनेगी। ऐसी बीवी, ऐसी नेक और मुकद्दस बीवी कयामत के दिन तुम्हारी बख्शिश का जरिया बनेगी। दीनदार औरत, अल्लाह पर यकीन रखने वाली औरत। नंबर 2 फरमाया वो औरत नेक औरत है जो शोहर की इज्जत करती है, शोहर की रिस्पेक्ट, शोहर का ख्याल, शोहर की देखभाल अपने ऊपर फर्ज समझ के ये काम सर अंजाम देती है। अल्लाह रसूल की रज़ा के लिए शोहर की इज्जत करती है, कदर करती है, शोहर की देखभाल करती है। ये जानने के बावजूद भी कि शोहर का अपना घर नहीं है, इसकी अपनी गाड़ी नहीं है, बैंक बैलेंस नहीं है, कोई पैसा नहीं, कम तनख्वाह है, इन तमाम नाकामियों के बावजूद भी अगर वो शोहर की इज्जत करती है, रिस्पेक्ट करती है, उसका ख्याल करती है, उसकी खिदमत करती है, तो ऐसी औरत नेक औरत है। ऐसी औरत इस्लाम की मुक़द्दस शहज़ादी औरत है। शोहर के अंदर हजारों लाखों खामियां हैं, इन तमाम खामियों के ऊपर पर्दा देके दीगर औरतों के सामने शोहर की खूबियां बयान करने वाली औरत नेक औरत है, अच्छी औरत है। ऐसी औरत अगर तुम्हारी ज़िंदगी में, तुम्हारी दुनिया में आ जाए तो ऐसी औरत को अपनी ज़िंदगी से हरगिज़ ना जाने देना। ऐसी औरत तुम्हारी बख्शिश का जरिया बने। फरमाया नंबर 3, एक नेक औरत हरगिज़ नहीं चाहती कि मेरा शौहर बेनमाजी हो। वो खुद तो नमाज पढ़ती है, हरगिज़ नहीं चाहती कि मेरा शौहर बेनमाजी हो। वो ये चाहेगी कि जिस तरह मैं नमाजी हूँ इस तरह मेरा शौहर भी नमाजी हो, कुरान पढ़ता हो, नमाज पढ़ता हो, अल्लाह अल्लाह करता हो, ताकि क़यामत के दिन हम दोनों एक साथ हो के जन्नत में जाएं।
اس کو ہر وقت خطرہ لاحق ہوتا ہے نیک بیوی کو، کہیں ایسا نہ ہو قیامت کے دن میں نماز کے صدقے بخشی جاؤں، میں جنت میں چلی جاؤں، اور میرا شوہر بے نمازی ہے، کہیں یہ جہنم میں نہ چلا جائے۔ میں تو قیامت کے دن بھی جنت میں بھی شوہر کے ساتھ رہنا پسند کروں گی۔ وہ ایک عورت تھی، نیک عورت تھی، نمازی عورت تھی، تہجد گزار پرہیزگار بیوی تھی۔ اس کا شوہر بے نمازی تھا، وہ دن کو 12 بجے تک سوتا رہتا، نماز بالکل نہیں پڑھتا تھا۔ اب اس کو خطرہ لاحق تھا کہ ایسا نہ ہو قیامت کے دن میں بخشی جاؤں اور میرا شوہر نہ بخشا گیا تو میں جنت میں جاؤں گی، شوہر میرا جہنم میں جائے، یہ کیسے برداشت کر پاؤں گی۔ یہ کسی عالم صاحب کے پاس گئی، کہا عالم صاحب میں نمازی ہوں، میرا شوہر بے نمازی ہے، کوئی ایسا نسخہ بتا دیں، کوئی ایسا عمل بتائیں، ایسی ترکیب بتائیں کہ میرا شوہر نمازی بن جائے۔ اب اس عالم صاحب نے اس عورت کو ایک کمال سی ترکیب بتائی، یہ ترکیب کرنا تیرا شوہر نمازی بن جائے گا۔ عورت گھر آئی، دوسرے دن صبح کا سورج طلوع ہوا، شوہر سویا ہوا تھا، پانی کو گرم کیا، آگ کے اوپر رکھا، گرم کرتے ہی اٹھایا، شوہر کے اوپر ڈھیل دی۔ شوہر ایک دم اٹھا، گرم پانی تھا، ایک دم اٹھا، بیوی کے منہ پر تھپڑ رسید کر دیا، بدبخت تجھے شرم نہیں آتی، میں سویا ہوا تھا، مجھے اتنی تکلیف ہوئی، گرم پانی میرے اوپر ڈھیل دیا۔ کہا او میرے سرتاج، یہ پانی میں نے کہاں سے گرم کیا؟ آگ سے۔ کس چیز سے؟ آگ کے ذریعے میں نے گرم کیا، اور یہ دنیا کی آگ جو ہے، یہ جہنم کی آگ سے دن میں ہزاروں بار پناہ مانگتی ہے۔ دنیا کی آگ جہنم کی آگ سے ہزاروں بار پناہ مانگتی ہے۔ اور میرے سرتاج، دنیا کی آگ سے ابلا ہوا پانی تو برداشت نہیں کر سکا، ایک لمحے کے لیے سوچو تو صحیح، جہنم کی آگ سے ابلا ہوا پانی کیسے برداشت کر پاؤ گے؟ تم بے نمازی ہو، نماز نہیں پڑھتے، اللہ اللہ نہیں کرتے، قیامت کے دن اگر فرشتوں نے تمہیں جہنم کی آگ سے ابلے ہوئے پانی کے اندر غوطے دیے تو اس دن کیا کرو گے؟ اس دن ہائے ہائے کے علاوہ کچھ نہیں ہوگا۔ یہ جہنم کی آگ سے ابلا ہوا پانی تو کچھ بھی نہیں ہے۔ اس دن کو یاد کرو، اس لمحے کو یاد کرو جب جہنم کی آگ سے ابلے ہوئے پانی کے اندر تمہیں غوطے دیے جائیں گے۔ توبہ کرو، نماز کا دامن نہ چھوڑو۔ میں یہ چاہتی ہوں قیامت کے دن بھی ہم جنت میں ایک دوسرے کے ساتھ ایک بن کے رہیں۔ شوہر نے پکی توبہ کی، نمازی بن گیا۔ فرمایا ایک اچھی عورت ہرگز یہ نہیں چاہتی کہ اس کا شوہر بے نمازی۔ اگر تمہاری بیوی تمہیں نماز پڑھنے کی ترکیب دیتی ہے، درس دیتی ہے، تو پکا یقین کر لینا تمہاری بیوی نیک بیوی ہے، اچھی بیوی، اور یہی بیوی قیامت کے دن تمہاری بخشش کا ذریعہ بنے۔ فرمایا وہ عورت نیک عورت ہے جو سسرال کی عزت کرتی، رسپیکٹ کرتی، ان کی اللہ رسول کی رضا کے لیے خدمت کرتی، سسرال کو، ساس کو، سسر کو اپنا ماں باپ سمجھ کے ان کی خدمت کرتی۔